जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लंच में खुश आमदीद। मार्च का 3rd वीक जिसमें हम आपको खुश आमदीद कहते हैं, इसको हम शुरू कर रहे हैं अपने कैलेंडर के हिसाब से 12th ऑफ मार्च से और इसे ख़त्म करेंगे 19th ऑफ मार्च में। इस हफ्ते में एक सितारा क्या गुल खिलाएगा जो कि फॉल कर गया 3rd मार्च से टिल 19 मार्च, यानी इस हफ्ते उसका फॉल रहेगा, वो क्या ख़राबियाँ पैदा कर सकता है। एक सितारा जो 17 मार्च को जगह बदलेगा वो क्या अच्छाइयाँ लेके आ सकता है। इसके लिए तो 12 सितारे सुनिएगा, लेकिन अगले महीने का जो अगले हफ्ते का जो हॉरोस्कोप है वो इससे भी इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी का नया साल 21 मार्च से शुरू होने जा रहा है। तो वो जो हॉरोस्कोप है वो इम्पॉर्टेंट है फॉलो करना, कि हम एक इसी तरह रीडिंग करेंगे जैसे नया साल रीड करते हैं आपके लिए। तो वो अपने सब प्यार करने वालों को कह दीजिएगा कि मस्ट वॉच इट। उसके बाद हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। मैं तेज़ इसलिए बोलती हूँ कि मैं कम से कम टाइम में से रैप अप करूँ। ये नंबर है स्क्रीन के ऊपर, इसको गौर से देख लीजिए, इसका एक डिजिट भी दाएं से बाएं मत कीजिएगा। पाकिस्तानी, हम बीइंग पाकिस्तानी नंबर 2 कामों में नंबर 1 है हम, कि हम किसी को भी बेवकूफ़ बना सकते हैं। इस नंबर पे अगर आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराते हैं, विजिटिंग या टेलीफोनिक, आप सेफ़ हैं, महफूज हाथों में। आप मैसेज कर दीजिए, आपको जवाब आएगा इंशाल्लाह। आप उस जवाब के साथ अपनी कार्रवाई को बढ़ाइए। जब जवाब आएगा तो आप कहिए कि हमने मैसेज पढ़ लिया है, हम इसको कैसे प्रोसीड आगे करना है। इन केस अगर आपको इस फ़ोन से जवाब नहीं आ रहा तो फॉर कंप्लेंट्स ये नंबर है आपकी स्क्रीन के लेफ़्ट साइड पे। इसके डिजिट भी दाएं बाएं गौर से देखिए। इस पे व्हाट्सएप ना लिखिएगा, ना रोमन उर्दू में लंबी लंबी स्टोरीज लिखिएगा। छोटा शॉर्ट प्रिसाइज मैसेज कीजिए कि अपॉइंटमेंट में डिफ़िकल्टी आ रही है। ये मैं सिर्फ टेक्स्ट पढ़ूंगी, व्हाट्सएप नहीं, मैं बार बार कहती हूँ। फिर जब मैं फ़ोन को खोलती हूँ तो उसमें व्हाट्सएप का एक ढेर होता है, जिसको यकीन जानिए मुझे बग़ैर देखे पढ़े डिलीट करना पड़ता है। ये मैं माजरत के साथ आप लोगों को बता रही हूँ। वो जो टेक्स्ट आप लिखते हैं, जैसे किसी ने मुझे गले की दवाई स्प्रे लिख के भेजा, अल्लाह करे वो मुझे सुन रही हूँ, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। एक हमें कमेंट्स में आया कि आप हाथ ना जोड़ा कीजिए, खुदा का वास्ता ये हिंदुआना एक्ट नहीं है, ये एक आजिज़ी का साइन है। आप जो है वो साइंस उठा के देखिए या इसको पढ़ के देखिए, ये एक आजिज़ी का साइन है। इसको हिंदुआना एक्ट मत समझिएगा। लेकिन तनकीद करने वाले, वो समझ ही नहीं आती हम उनकी किस बात को फॉलो करें। आप ही के पास ऑप्शन है। दूसरा, ये रिक्वेस्ट भी करनी है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, इसे शेयर भी कीजिए, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दीजिए ना, ताकि जो भी वीडियो आए वो फ़ौरन आपके पास आ जाए। जब तक आप बेल आइकॉन को नहीं दबाएंगे ना मुझे फ़ायदा है, ना आपको फ़ायदा होगा। वो चोरी चोरी सुनने से तो फ़ायदा नहीं होगा ना आपको। थोड़ा सा सब्सक्रिप्शन बढ़ाइए ताकि हम दोनों इससे मुस्तफ़ीद हो सके जो है। तो ये दरख्वास्त हमारी आपके साथ है। हाँ, जिन्हें मैं पसंद नहीं आती, कुछ लिखेंगे कि जी दुपट्टा क्यों नहीं लिया, कुछ लिखते हैं कि यूं क्यों करते हैं, ये वाला साइन है जो हिंदुआना एक्ट है। ये नहीं है बाबा, ये एक आजिज़ी का साइन है। खैर, एतराज़ जो है, मैंने पहले आपसे कहती हूँ कि हेल्दी क्रिटिसिज्म सर आँखों पे बेजा तनकीद से दिल दुखता है। एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री और पाम, ये 4 महदूद से इल्म हैं जो अल्लाह पाक ने मुझे दिए हैं। अपने बारे में मैं एक ही नारा और एक ही दावा करती हूँ, मैं आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती, आपको आपकी किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ। जहाँ हम बदलने की बात करते हैं वहाँ पे हम शिर्क के ज़ुमरे में जाते हैं। ये अमलियात करें, ये करें, ये तावीज़ दबाएं, वो जाके कब्रिस्तान में दबाएं, वहाँ पे हम किस्मत को बदलने की बात करते हैं। वो डोमेन मेरा नहीं है। गैब का इल्म सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये इल्म जिससे हम मदद मैं आपके लिए ले रही होती हूँ, ये इतना ही है जितनी महकमा मौसमियात रहनुमाई करता है, जितना गूगल मैप आपकी रहनुमाई करती है। ये सिर्फ एक गाइडलाइन है। 70 to 75%, ऑल दो के रब ताला ने 100% का पॉलिटिकल पेशगोइयों का रिकॉर्ड पूरा किया,
اس کے باوجود یہ میری ایک عاجزانہ درخواست ہے کہ اس سے زیادہ یہ رہنمائی نہیں کر سکتا. 70 to 75%. وہ جب آپ پرسنل ایکسپیرینس کرتے ہیں پھر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کو کیسے سمجھ کے چلیے گا. یہ کیونکہ ہمیں کمپلیٹ انفارمیشن دینا ضروری ہوتا ہے. ہمارے لوگ ہمیں نئے بھی جوائن کر رہے ہوتے ہیں تاکہ ہم ان کی مدد بھی ساتھ ساتھ کر سکیں. تو یہ تھا جی آج کے ستاروں کا جو ہے مونولوگ جو ہے. اور اب ہم چلتے ہیں اپنے زون اے، زون بی، زون سی کی طرف. درخواست آپ سے ہے کہ اس کو فالو کیجئے ٹل دی اینڈ آف زون سی، تاکہ جو ہے ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا ایک غائبانہ جڑے رہیں، اور جو ہے آپ کی موجودگی جو ہے وہ میرا مورال بھی اپلفٹ کرتی رہتی ہے. تو جی ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد 12 ستاروں کے ساتھ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعہ خان لاؤنج میں زون اے کو خوش آمدید. زون اے کا پہلا ستارہ ایریز یعنی کہ برج حمل کے جو لوگ ہیں، آسمانی زوڈییک کا پہلا ستارہ. اور آپ ہی لوگوں کو شرف حاصل ہے ایریز کہ آپ کی وجہ سے جو ہے اسٹرالوجی کا نیا سال شروع ہوتا ہے. اس ہفتے میں بھی بسم اللہ نہیں ہے نئے سال کی جو ہے، کیونکہ یہ والا ہفتہ آفیشلی ختم ہو جائے گا 19 مارچ، اور نیا سال اسٹرالوجی کا شروع ہوگا 21 مارچ سے. یہ والا ویک اکارڈنگ ٹو یور کیلنڈر 13 تاریخ سے 19 تاریخ پہ ہم اسے اینڈ کر رہے ہیں، لیکن یہاں کیونکہ 12 سے کنٹینیوٹی ہے تو میں اس کو اس کے ساتھ ہی ملا کے پڑھوں گی. تو جن لوگوں کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے لیکن اگر ان کا نام انگلش میں اے سے، آئی، یو، ای، ایل، وائی سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن یا مدد لے سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ کو جاتے جاتے بہت سخت تاکید کی تھی کہ 12 مارچ اور 13 مارچ میں فائنینس سے ریلیٹڈ اینی کائنڈ آف پریشر آپ کو پریشان نہ کرے. آلدو کہ جیب میں پیسے رہنے چاہیے جو ہیں، کیونکہ یہاں پہ ستارہ پیسے لے آتا ہے لیکن جو ہے نا وہ اخراجات کا لوڈ بہت زیادہ اس نے بڑھایا ہوا ہے. تو جو ہے آپ کو اس لیے میں نے جاتے جاتے بھی کہا تھا کہ ان 2 تاریخوں میں اپنے مال کی نیت سے ایریز اگر آپ صدقہ کر دیں گے تو کسی قسم کی بھی جو ڈیفیکلٹی ہے، کسی قسم کی بھی جو مال سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم ہے وہ آپ کو پریشان نہ کرے. میں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر تو کوئی خرچہ پینڈنگ کر سکتے ہیں تو کر دیجئے، تاکہ جو ہے وہ آپ کو اس چیز کی پریشانی نہ ہو کہ کوئی غلط سودا ہو جائے. اس سے بہتر ہے کہ اس خرچے کو پینڈنگ میں ڈال دیا جائے. اچھا 14 مارچ سے 19 مارچ 2023 یہاں پہ ستارے کی جو پرواز ہے، جو اس کا سفر ہے، وہ آپ کی فیور میں چل رہا ہے. دوستوں کے ساتھ وقت گزاریں ایریز. کیریئر سے ریلیٹڈ پینڈنگ کام جو ہیں ان کو ایجنڈا رکھیں کہ اپنا ریزولو کرنا ہے آپ نے ان پرابلمز کو، کیونکہ اس وقت کا جو ٹائم ہے یہ ان پرابلمز کو سولو کرنے میں آسانی انڈیکیٹ کر رہا ہے. کسی دوست کی مدد چاہیے، کوئی دنیاوی مسئلہ حل کرنے کے لیے ہمیں کسی کی مدد ایریز اگر آپ کو درکار ہے، کوئی انفلوئنشل سرکل ہے آپ کا یا کوئی ہیلپ فل دوست ہے، تو اس وقت آپ کو انشاءاللہ رب کے حکم سے مایوسی نہیں ہونی چاہیے. اور یہ والا ٹائم 14 مارچ سے 19 مارچ تک آپ کی فیور میں چل رہا ہے. اس کے علاوہ جب ہم دیکھتے ہیں 2 ستارے آپ سے آنکھ مچولی کھیل رہے ہیں. ایک ستارہ سوئنگز پیدا کرتا ہے، ڈپریشن لاتا ہے، یا وہ کوشش امکان، میں یہاں پہ لفظ یوز کروں گی، لیکن میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ اس وقت ایریز آپ کا جو ریموٹ کنٹرول ہے نا وہ آپ کے ہاتھ میں ہے. جس طرح ہمیں عادت ہوتی ہے کہ ریموٹ ہم ہاتھ میں ہے، ہم کوئی بھی چینل ایزیلی سوئچ کر سکتے ہیں، تو یہ بالکل اسی طرح ہے. کیونکہ وہاں پہ ایک ستارہ 19 فیبروری سے ہی پازیٹیو چل رہا ہے، 19 فیبروری سے. تو جو 3 مارچ کو جس ستارے نے یہاں قدم رکھا، آپ کے اندر کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کرتا، آپ کو خواہ جو ہے دل چاہتا کہ میں آئسولیشن میں وقت گزاروں، تو
मुझे ये उम्मीद है कि इस वक्त एरीज तो वैसे ही फाइटर होते हैं, तो ये वाला टाइम मेरे एरीज बहुत आराम से और बहुत इजीली मैनेज करके चल सकते हैं। उसके बाद हम आगे चलते हैं जी। तो शुक्र है रब ताला का कि ये वाला टाइम जो है अज़दवाजी ज़िंदगी की बॉन्डिंग के लिए, नए रिलेशनशिप बनाने के लिए, पुराने रिलेशनशिप को ताज़ा तड़का लगाने के लिए, कारोबारी अलाइंसेस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये वाला जो टाइम है वो आपकी फेवर में चल रहा है। तो मुझे इंशाल्लाह अपने रब से उम्मीद है कि कोई भी चीज़ आपकी नहीं रुकेगी और आपके काम अल्लाह के हुक्म से होते चले जाएंगे, और जो है बेहतरीन सोलमेट मिल सकते हैं। जो ऑलरेडी मैरिड हैं उनका एक बॉन्डिंग बहुत स्ट्रॉन्ग अल्लाह पाक ये इस वक्त सितारे की ब्लेसिंग करवा सकती है। मनपसंद आपको शराकतदार जो होते हैं, कारोबारी अलाइंसेस वो मिल सकते हैं, पार्टनरशिप्स। और ख़ुद भी ये वाला जो टाइम है ये आपको लगेगा कि आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस पहले से बेहतर होने जा रहा है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट होने से आपको बचना है क्योंकि वो फिर मरवाता भी है। उसके बाद हम आगे चलते हैं जी। एक सितारा जो है 17th तक तो आपके रिश्ते की रिपेयर कर रहा है। 17th मार्च के बाद वो आपके फाइनेंसेस में हवा का पहला झोंका साबित होगा एरीज। वो क्या आगे आपके लिए अच्छी चीज़ें ला सकता है उसका तस्करा जो है हम करेंगे अगले हॉरोस्कोप के अंदर, जो है कि वो नई और अच्छी चेंजेस आपके लिए क्या लेके आ सकता है। दूसरा जो है इस वक्त तो सितारा की पॉजिटिविटी से फ़ायदा उठाइए एरीज, क्योंकि 8 मार्च को भी एक सितारे ने जो जगह बदली है, तो इस वक्त जो है आपको अपने दिमाग के जो स्विंग्स हैं 3 मार्च और 8 मार्च के बाद जो वक्त शुरू हुआ है एरीज, इस वक्त आपको जो है अपने मामलात के लिए ख़ुद कमांडर बनना है। जो है अपने, और ये कमांडो एक्शन आप बड़े आराम से कर सकते हैं, मुझे इंशाल्लाह आप लोगों से उम्मीद है। बाकी ससुराली रिश्तेदारियां अभी भी ज़रा समझ के चलिए, मार्च एंड में हम आपको यहाँ पे फ्री बर्ड डिक्लेयर कर देंगे जब ये सितारा यहाँ से जगह छोड़ देगा। दूसरा जो है दफ्तरी मामलात हो गए, अगर आपने कोई पोस्टिंग लेनी है और वहाँ पे भी कोई सितारा अगर हिच पैदा करता है, तो मैं कह सकती हूँ कि अभी कुछ देर से इंशाल्लाह ये चीज़ें यहाँ से सॉर्ट आउट हो जाएंगी और आप चीज़ें आपकी फेवर में आनी शुरू हो जाएंगी। तो बिल्कुल तसल्ली रखें, इंशाल्लाह नज़र आता है कि सितारे की पोजीशन आपकी फेवर में है, लेकिन थोड़ा सा जो है वो जो है प्रॉब्लम पैदा करता है कि आपके ससुराली रिश्तेदारियाँ एरीज, ख़ानदानी रिश्तेदारियाँ या जो है इनमें रखना ना डाले। कोई अगर आपको एक शहर से दूसरे शहर सफ़र करना है तो आपने सदका दे के करना है। असल में सितारे ने पवाड़े डालने थे 1 नवंबर 2022 के बाद से। 18 जनवरी 2023 से इसकी इंटेंसिटी कम होनी शुरू हो गई है। एग्ज़िट इसने मार्च एंड में यहाँ से निकल जाएगा, तो फिर आपका ये वाला जो हाउस है इन सारे मामलात के लिए इसको एक मेजर रिलीफ अल्लाह के हुक्म से मिल जाएगा। अगला सितारा जो है टॉरस यानी कि बुर्ज सौर, आसमानी ज़ोडिएक का दूसरा सितारा, हमारे जोन ए का भी सेकंड प्लैनेट है, ये सितारा है ये। और जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है लेकिन अगर उनका नाम इंग्लिश में बी, बॉय वाला बी, और उर्दू में बे से जिनके नाम शुरू होते हैं वो भी इस सितारे से अपने लिए गाइडलाइन, अपने लिए मदद ले सकते हैं। और इसकी जो कहानी हम शुरू करेंगे कि ये कहाँ हमारे लिए किस किस्म के मसाइल पैदा कर सकता है, अल्लाह ना करे वैसे तो, लेकिन ये वाला हफ्ता टॉरियंस 12 मार्च से मैं इसको शुरू कर रही हूँ और 19 मार्च पे हम इसे एंड कर रहे हैं। तो जाते जाते जब पिछला हॉरोस्कोप हम क्लोज़ कर रहे थे तो 12 मार्च और 13 मार्च में मुझे जो आप लोगों के लिए कंसर्न्स थे कि इस वक्त आप अपनी मैरिज लाइफ को पहले से बेहतर कर सकते हैं। ऑल्दो के स्टार्स इतनी फेवरेबल पोजीशन में नहीं हैं, लेकिन ये 2 दिन फिर भी आपको ज़रा कोजी करके जा सकते हैं। अगर कोई रिफ्ट या चपकलिश
ازدواجی زندگی یا ان رشتوں میں تھی تو وہ بھی رب کے حکم سے یہاں پہ آپ اس کو مینج کر کے چل سکتے ہیں، یہ ختم ہو سکتی ہے اور یہ چیزیں آپ کی فیور میں سارٹ آؤٹ ہو سکتی ہیں۔ اچھا جی، 14 اور 15 جو ہے مارچ میں کوئی مالی دباؤ ٹورینس، تو اس کے لیے ان ایڈوانس ہی تیار رہیے اور یا اپنے خرچوں کو ان 2 دنوں میں کنٹرول رکھیے گا، آنے والے دنوں میں کر لیں، کیونکہ 16 آنورڈ پھر آپ کا ستارہ ایک سیکیور پوزیشن میں ہے 16 مارچ آنورڈز، تو 14 مارچ اور 15 مارچ میں ذرا زپ لگا کے اپنے والیٹ کو، اپنے جو ہے کارڈز کو، کریڈٹ کارڈ، ڈیبٹ کارڈ، تو یہ تھوڑی سی ذرا آپ کو سمجھ کے چلیے۔ ہو سکتا ہے کہ کئی دفعہ انسان ڈیسپریٹ ہو کے کوئی اوور ہو جاتا ہے، کیونکہ ابھی بھی یہاں پہ خانہ فائنینسز میں یعنی فائنینشیل ہاؤس کے اندر وارننگ موجود ہے، ابھی وہ وہاں سے نکلا نہیں ہے، جس نے 1 نومبر سے ٹورینس آپ کی زندگی کو ریگارڈنگ فائنینسز ایک رولر کوسٹر سی بنایا ہوگا۔ لیکن 18 جنوری 2023 کے بعد سے اس کی پوزیشن بہتر تو ہوئی ہے، لیکن ایگزٹ نہیں کیا، ایگزٹ کر جائے گا یہاں سے مارچ کے تیسرے ہفتے میں۔ ٹل دین ہمیں کیئرفل رہنا ہے یہ والا ہفتہ بھی، اور یہ والے دن آپ کو ہٹ کرتے ہیں 12 مارچ سے ٹل 15 مارچ۔ اس کے بعد ٹورینس ہم آگے چلتے ہیں 16 17 18 اور 19۔ شکر ہے کیریئر کے لیے اچھی ڈیٹس ہیں، کیونکہ 8 مارچ تک جو آپ کے کیریئر کو ستارہ سلو کر سکتا تھا وہ بھی ایگزٹ لے چکا ہوا ہے۔ اتنے برے ستاروں کی پوزیشن تھی، بڑے عرصے کے بعد جو ہے نا وہ سنبھل کے خالی کر رہی ہیں اپنے ہاؤسز جو ہیں، جس طرح ہمارے وہ سنتے ہیں نا ہم کہ ہمارے پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ لاجز نہیں خالی کر رہے، اسی طرح یہ بھی ان کے بھی جو ہے نا وہ قبضہ مافیا گروپ یہ بنے ہوئے ہیں اس وقت میں، تو جو ہے ان کے نام ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ہماری وہ جو ہے نا گورنمنٹ کے پارلیمنٹیرینز ہیں یہ ستارے۔ تو جی جو ہے 19 تک جو ہے ستارے کی پوزیشن وہ آپ کی فیور میں ہے ٹورینس، اور اس وقت کریئر سے ریلیٹڈ کام اپنے ڈن کریں، کوئی سرکاری، کوئی عدالتی، کوئی پیپر ورک، ویزا فل اپ کرنا، یا کوئی ہمارے جو ٹورینس اسٹوڈنٹس ہیں کوئی اہم پیپر اگر ان ڈیٹس میں ہونا ہے تو سکسیس کی ابھی سے انڈیکیشن آپ کے لیے ہوتی ہے، تو کمر کس لیجئے اور یہ جو معاملات ہیں ان کے ایک پازیٹیو حل کی طرف جو ہے وہ سفر شروع کر دیجئے۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں جی، اس وقت ستاروں کی ایک گلیکسی جو ہے وہ آپ کے 11th ہاؤس کے اندر ٹورینس موجود ہے۔ ایک ستارہ یہاں پہ آیا تھا 19 فیبروری کو جو کہ بہت بہتر جس کی پوزیشن تھی، دوسرا یہاں پہ آیا 3 مارچ کو، تیسرا یہاں پہ آ گیا 8 مارچ کو۔ اب یہ گلیکسی کیا کر سکتی ہے اس کو ذرا سمجھ کے سن لیجئے گا۔ آپ کے بچوں سے ریلیٹڈ معاملات، آپ کی لو لائف سے ریلیٹڈ معاملات، آپ کی دوستیاں، ان میں ذرا سا آپ کے لیے جہاں یہ آسانیاں انڈیکیٹ کر رہی ہے وہاں وسوسے، فیئرز یا اس طرح کے کنسرنز بھی انڈیکیٹ کر رہی ہے، لیکن کوئی پریشانی والی سچویشن آپ کے لیے بالکل نہیں ہے۔ مطلب چیزیں اگر سر اٹھائیں گی تو ساتھ ہی ان کے حل بھی سامنے نظر آ جائیں گے۔ کوئی دنیاوی خواہش ہے، کوشش جاری رکھیے انشاءاللہ تعالی، کسی بھی لمحے کسی بھی وقت یہ ستارے نے اچھے اسپیکٹس جب بنائے گا دوسرے ستاروں کے ساتھ تو یہ آپ کی ڈیزائر کو پورا کرا کے جا سکتا ہے، تو یہ بھی امکان یہاں پہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ جب ہم آگے دیکھتے ہیں تو اس پہلے بھی میں ٹورینز آپ کو کہتی ہوں آپ کی دعائیں بہت قبول ہوں گی، اور یہ پیشکش بہت ہی محدود مدت کے لیے، تو میں ابھی پھر وارننگ آپ کو دے رہی ہوں کہ جتنا روحانی طور پہ اسٹرانگلی کنیکٹڈ ہو جائیں گے اتنا آپ کے لیے زندگی جو ہے نا یہاں پہ آسانیاں انڈیکیٹ کرے گی، جتنا اسٹرانگلی آپ جو ہے نا وہ کنیکٹڈ ہو جائیں گے اپنی روحانیت کے ساتھ، جس بھی مذہب میں اللہ نے آپ کو پیدا کیا ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو کبھی جیسے
जब कभी बैड एस्पेक्ट सितारे बनाते हैं, कोई अनएक्सपेक्टेड अनसर्टन किस्म की जो सिचुएशंस हैं, वो आपके अंदर साइकोलॉजिकल फोबियाज, फियर्स, खौफ, ये चीज़ें पैदा करने का इम्कान मौजूद है। ये जहन में रखिएगा। हमेशा मैं आपको कहती हूँ, ये इम्कानात का इल्म है, ये अंदाज़ों का इल्म है। और जो है, लेकिन अगर आप अपनी रूहानियत के साथ उससे एनकाउंटर करेंगे तो वो वहीं पे उसका किला कमा हो जाएगा। होपफुली मैंने ये वर्ड सही बोला हो। तो जो है, क्योंकि उर्दू दान भी हमें सुनते हैं, तो हम पंजाबी उतनी हमारी प्यारी ग्रिप नहीं है अपनी कौमी ज़ुबान पे, तो उसके साथ जस्टिफाई होना चाहिए। तो वो एक अंदर से तो वो काफ नहीं निकलती है जो जिस तरह हमारी उर्दू स्पीकिंग इसका हक अदा करते हैं, लेकिन अपने तय कोशिश तो इंसान करता है अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करने की। अच्छा जी, दूसरा जो है, क्योंकि यहाँ पे अभी तो एक सितारा ज़रा खुशगवारियत पैदा कर रहा था, आपके अंदर भी खूबसूरत इल्यूजन या एक रोशनी या एक प्यारे सपने देखने की जो है वो यहाँ पे सितारे की कोशिश मौजूद थी, बिल्कुल मौजूद थी। 21 यहाँ पे ये आ गया था, यहाँ पे 21 फरवरी को ये यहाँ पे आ गया था। एक सीधा हुआ था 20th वहाँ पे दिसंबर से, 20th दिसंबर से यहाँ पे एक सितारा आया पिछले साल। दूसरा यहाँ पे आया 21 फरवरी से जो है ना, तो ये खासा इसने आपको मेंटली पॉजिटिव करने की बिल्कुल इसने कोशिश की होगी। मैं इसलिए पिछली तारीखें भी आपको देती हूँ ताकि आप उसको मैच करें उस सिचुएशन को। तो इसलिए मुझे इतनी मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि मैं आप लोगों को ये एजुकेट ही कर रही होती हूँ कि ये गैब का इल्म बिल्कुल नहीं है, अंदाजे हैं, इम्कानात हैं। और बाकी ये कि 17 मार्च के बाद से फिर सितारा बड़ा प्यारा रोशन हो जाएगा। और वो जो मैं आप लोगों को सब्र करवाती थी 17 मार्च ऑनवर्ड्स, जो कि आपको मैं कहती थी कि सब्र कीजिए अपने, अगर आप अपने अज़दवाजी ज़िंदगी या अपने सोशल रिलेशंस को ब्रेक नहीं लगाना चाहते तो थोड़ा सा सब्र कीजिए। अब एक सितारे ने जो कदम रखे या इसी हफ्ते में 17 मार्च वाले दिन ये वो रिपेयर का काम जो है ना शुरू हो जाएगा। तो वो जो आपको कभी लगता था मायूसी या डिप्रेशन, जो भी रिश्ता आपको दे रहा था, वहीं पे इसने हीलिंग का काम जो है वो शुरू कर देना है। फाइनेंसिस में हमने पहले भी आपको वो इसकी तो कहानी सुनाई है, जब मैंने आपसे कहा कि 12 मार्च से लेके 15 मार्च तक बटवे को जिप कस के लगा लें, नफ्स पे कंट्रोल रखें। और क्योंकि टॉरियंस का ये मिजाज होता है कि वो हाइपर होते हैं, जल्दबाज होते हैं। तो मैं कहूँगी कि सेकंड थॉट देना है, कोई भी खर्चा करने का प्लान अगर आपका है तो उसको एक सेकंड थॉट आप लोगों ने देना है। तो ये था जी हमारे टॉरियंस के इस हफ्ते के सितारों का हाल। अब हम आते हैं अगला सितारा जेमिनी यानी कि बुर्ज जौज़ा। जिन लोगों के नाम इंग्लिश में किंग वाला के और क्वीन वाला क्यू से जिनके नाम शुरू होते हैं, वो भी इस सितारे से अपने लिए गाइडलाइन ले सकते हैं। और सबसे पहले हम तारीख़ों पे बात कर लें, फिर हम चलते हैं कि जो है मेजर बड़े सितारों की तरफ। 12 मार्च और 13 मार्च जाते हुए भी पिछले हफ्ते मैंने आप लोगों को, जब ये क्लोज़ हो रही थी डेट्स, तो मैंने आपको जेमिनी थोड़ा सा बताया भी होगा कि सेहत पे बिल्कुल कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, हेल्थ एरिया जो है, और जॉब में कोई किसी किस्म की गफलत नहीं कर सकते आप जो है, क्योंकि ये 2 दिन जो है ये आपको थोड़ा सा इस मामले में अकाउंटेबिलिटी में ना फंसाएं, किसी की लेग पुलिंग आपको तंग ना करे, किसी मातहत की चीटिंग आपको अपसेट ना करे। तो वो हमने आपको 12 और 13 मार्च की वार्निंग से इन्फॉर्म किया था। 14 और 15 मार्च से फिर हमारे जेमिनीज एक बेहतर फॉर्म में आपका सितारा नज़र आता है, काफ़ी हालात उसमें बेहतर नज़र आते हैं। सितारे की पोजीशन भी आपके हक में होती है, घर के फ्रंट पे भी सुकून नज़र आता है। तो यहाँ से सितारे की जो पोजीशन है वो आपकी फेवर में आती है।
16 और 17 मार्च जेमिनाइज, यहाँ पे आपको वार्निंग आती है कि थोड़े से एक्सपेंडिचर्स, अपने अखराजात को मैनेज करके चलिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो वार्निंग है वो आपके लिए हमें नज़र आती है कि आपको अपने एक्सपेंडिचर्स को मैनेज करना है, ताकि किसी किस्म की सिचुएशन भी आपको फाइनेंशियली किसी प्रॉब्लम में या कियोस में ना डाले। तो ये आपने यहाँ पे अपना ख्याल रखिएगा। 18 और 19 ये दिन शुक्र है, यहाँ पे फिर आप फिर एक लाइट उसमें ज़ोन में एंटर हो जाते हैं। स्टूडेंट्स के लिए भी ये दिन बेहतर हैं, जो बिज़नेस जिनकी वो चल रही होती हैं स्ट्रैटेजीज़, या जो हमारे जेमिनाइज जो कारोबारी हैं उनके लिए भी आने वाली, अभी हम इसको आपको इसलिए डिस्क्लोज़ कर दें कि इंसान प्लानिंग करके चल रहा होता है, तो 23 मार्च तक आपके पास दिन पॉजिटिव हैं। तो आप अपनी जो भी प्लानिंग करनी है अपने करियर से रिलेटेड, कोई पेपर वर्क सॉर्ट आउट कराना है, कुछ स्टूडेंट्स हैं, कोई इंटरनेशनल ट्रैवलिंग अगर इन डेज़ में आती है, और दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करना है, जो भी प्लान करना है, ये दिन आपके लिए 23 तक जो है वो जेमिनाई सेफ चल रहे हैं। अब हम आते हैं बड़े सितारों की तरफ। जेमिनाइज, एक तो अभी तक मार्स जो है, आपको तो मार्स और मरकरी जो है ना साल के शुरू से ही तंग कर रहे हैं, बल्कि पिछले साल के एंड से ये तंग कर रहे हैं। तो पहले तो आपको मार्स ने आपके फर्स्ट हाउस में डेरे डाल के उसने मुसीबत में डाला। जेमिनाइज ऑलरेडी इतना पैनिक कर जाते हैं, इरिटेट जल्दी हो जाते हैं। होपफुली जेमिनाइज, अल्लाह करे कि नवंबर 2022 के बाद से आपको कुदरत ने ना किसी आजमाइश में डाला हो। अगर डाला था तो ये में अब ख़बर अच्छी है कि अब वो सितारे आपकी जान छोड़ देंगे। अब जान छोड़ने की जो इनकी डेट है, ये कर क्या सकते थे? आपके अंदर इरिटेशन, पैनिक, फ्रस्ट्रेशन, मिसकम्युनिकेशन, मिस हैंडलिंग, पेपर वर्क की मिस्टेक्स, जो जेमिनाइज अपनी गलती की माफ़ी ख़ुद को भी नहीं देते। ये उनका एक रूल होता है कि अपनी गलती की माफ़ी ये ख़ुद को भी नहीं देते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, जो आपकी अपसेट साइड पे चल रही थी, इंशाल्लाह 19 जनवरी से ये मामलात बेहतर होते हैं। 19 जनवरी से, आई एम सॉरी, गलत कर गई हूँ, देखे ना मैं भटक गई थोड़ा सा। 19 मार्च पहली डेट, और उसके बाद मुझे एग्जैक्ट डेट का नहीं पता, लेकिन मार्च के 3rd वीक के एंड से ही प्रॉबेबली ये भी आपकी जान, मरीख भी जान छोड़ देगा। मतलब मरकरी भी आपका फेवरेबल हो जाएगा और मार्स जो है वो भी आपकी जान छोड़ देगा। तो इन दो ने आपको उलझा के रखा हुआ है, ऑन एंड ऑफ, ऑन एंड ऑफ। तो अब ये आपकी जान जेमिनाइज छोड़ें, और हमारे जेमिनाइज ने बड़े पेशेंस के साथ इन हालात का मुकाबला किया है। उसके बाद जो हम बड़े सितारों की तरफ आते हैं, इस वक्त सितारों की एक गैलेक्सी जो है वो कारोबार वाले हाउस को जहाँ पे ठीक कर रही है, वहाँ पे कुछ वार्निंग्स भी देती है। एक सितारा तो यहाँ पे आया था 19 फरवरी से आ गया था, जिसने जो कारोबार में जेमिनाइज हैं या जो अपने करियर में अपग्रेड होना चाहते हैं, उनके लिए इसने मामलात को बेहतर करना था। मामलात में अपसेट डालने के लिए एक सितारा यहाँ पे आता है 3 मार्च, और दूसरा आता है रोड़े अटकाने के लिए 8 मार्च से। लेकिन जेमिनाइज, हिम्मत नहीं हारनी, यही ज़िंदगी है। और मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ, अब तो ज़िंदगी का जो दिन अच्छा गुजर जाए इस पे अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि ये नफ्सा नफसी अब रहेगी। ये मेरे लिए भी इतनी हैरान कुन बात है कि जो बुरे प्लैनेट्स आते हैं वो लंबे टिकने शुरू हो गए हैं। मतलब जो 13 महीनों के लिए आता था वो 18 महीने से पहले जगह नहीं छोड़ रहे। तो ये मेरे लिए भी एक लर्निंग है आप लोगों के साथ काम करते करते जो है। तो इसमें आपने, क्योंकि करियर में अल्लाह ने आपको अचीवमेंट देनी है। बहुत सारे लोग शायद ये जो जेमिनाइज हैं उनके करियर की ट्रांसफॉर्मेशन हो आने वाले 2 सालों में। आप एक जगह से निकल के किसी दूसरी जगह पे भी जा सकते हैं। एक बिज़नेस को वाइंड अप करके किसी दूसरे काम में भी आपकी जो है ना वो जाने का इम्कान मौजूद है।
باقی دنیاوی ڈیزائرز اللہ کے حکم سے اللہ پاک آپ کی پوری کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. دوستی والا خانہ آپ کی فیور میں چل رہا ہے، یعنی فرینڈشپ ایریا جو ہوتا ہے، لو لائف والا خانہ آپ کی فیور میں چل رہا ہے. اولاد سے ریلیٹڈ معاملات اس وقت اللہ کے حکم سے انڈر کنٹرول نظر آتے ہیں. کوئی دنیاوی خواہش جس کی آپ ایجنڈا لے کے چل رہے ہیں جیمنائز، اللہ میرا کرے کہ جو ہے سال کے فرسٹ ہاف میں اس کی پوری ہونے کے بہت برائٹ امکان موجود ہیں. جو لوگ من پسند شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی اپریل سے ٹائم جو ہے وہ فیوریبل ہو جائے گا. اس کے بعد جو ہے یہ شکر ہے کہ 17 مارچ سے جو ایک ستارہ جگہ بدلے گا اسی ویک میں، اس کو ہم زیادہ ڈیٹیل میں تو اگلے ویک میں ڈسکس کریں گے، لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ جو آپ کے اندر ایک ذہنی رولر کوسٹر چلی ہوئی تھی پچھلے پورے 1 سال سے، اب پریکٹیکلی اس کا جو ہے نا خاتمہ ہونے کی طرف پہلے ستارے نے قدم رکھ دیا. تو یہ کتنی اچھی خبر ہے کہ انشاءاللہ جب ذہن میں روشنی آئے گی، ہمارے جیمنائز اپنے کام میں بھی پرفارم کر سکیں گے. ہمارے وہ جیمنائز جو خدا نہ خواستہ اگر کسی بیماری میں تھے، ان کے لیے بھی یہاں پہ بہتر اسٹریٹجی ستاروں کی بنتی ہے، اور وہ بھی ایک بہتر زون میں اب داخل ہوں گے. 17 مارچ کو پہلا ستارہ جو یہاں پہ جو ہے وہ انٹر ہو گیا ہے آپ کو ریسکیو کرنے کے لیے. ورنہ آپ کو میں بہت زیادہ کہتی رہی ہوں کہ آپ اپنی جاب، اپنی صحت پہ اس وقت جو ہے کسی چیز کو آپ نے اہمیت نہیں دینی. اور باقی جو کہانی ہے وہ ہم آپ کو سنا چکے ہیں. مارس اور مرکری والی جو ہے کہ انشاءاللہ 19 مارچ کو ایک ستارہ آپ کی جان چھوڑ دے گا، اور بائی دی اینڈ آف 3rd ویک آف مارچ مارس بھی یہاں سے نکل جائے گا. تو کافی حد تک ایک ریلیکسیشن والے فیز میں تو آپ انٹر ہونے جا رہے ہیں. لیکن زندگی کلاک کی طرح چلتی رہتی ہے، ایک نہ ایک جگہ پہ ہمارا ٹیسٹ چل رہا ہوتا ہے. میرا کام صرف یہ ہے اس زون کی نشاندہی کرنا. جی اگلا زون اے کا چوتھا ستارہ آ گیا کینسر، یعنی کہ برج سرطان. اردو میں جن کے نام ہے سے، انگلش میں جن کے نام ایچ سے شروع ہوتے ہوں، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں. جی کینسیرینز ڈسکس کریں گے مارچ کے 3rd ویک کو، جو کہ سٹارٹ کر رہے ہیں 12 مارچ سے، اور 19 مارچ پہ ہم اسے اینڈ کرنے جا رہے ہیں. اچھا جی 12 مارچ 13 مارچ میں نے کلوز کرتے ہوئے بھی کینسیرینز آپ سے کہا تھا کہ بچوں پہ جو ہے وہ آپ کی اس وقت جو ہے گرپ سٹرونگ ہونی چاہیے، اس کی ہینڈلنگ بہتر ہونی چاہیے. آپ کی لو لائف میں اگر کوئی بریک اپ کی سچویشن چل رہی ہے اور اگر آپ اسے بچانا چاہتے ہیں تو بھی اس وقت پیشنس بہت ضروری ہے. لیکن انشاءاللہ ان ستاروں نے اگر آپ کے لیے پرابلم ڈالے تھے، آپ کے بچوں سے ریلیٹڈ معاملات، آپ کے لو لائف سے ریلیٹڈ معاملات، آپ کے جو ہے دوستیوں سے ریلیٹڈ کینسیرینس معاملات، آپ کی دنیاوی خواہشات میں کوئی مایوسی، تو اب آپ کو مبارک ہو کہ پہلا ستارہ اسی ہفتے 17 مارچ کو وہاں قدم رکھے گا، جو تھوڑا تھوڑا آپ کو بے فکر کرنا شروع کرے گا. اور ریوارڈ کا بھی ٹائم انشاءاللہ آئے گا، لیکن ابھی یہ آپ کو بے فکر کرنا شروع کرے گا، یعنی آپ کی وریز کو ذرا کم کرے گا. 14 اور 15 مارچ کے جو 2 دن ہیں اس میں نظر آتا ہے اللہ کے حکم سے کہ آپ کا ہیلتھ ایریا، آپ کا جو ہے وہ جاب والا ایریا یہاں سے خاصا بہتر ہوتا ہے. اللہ کے حکم سے یہ بھی ستارے یہاں پہ بہتر ہو جاتے ہیں. لیکن پھر بھی یہاں پہ جاب کے پریشر کو یا ہیلتھ کی لتھارجک ہونا، سستی محسوس کرنا، ان 2 چیزوں کو مینج کرنا بھی ہے آپ نے. اور اگر آپ نے مینج کر لیا تو ریوارڈ بھی اتنا ہی زیادہ پھر نظر آتا ہے. 17 مارچ بھی ریلیکسنگ ڈیٹ ہے کینسیرینز، موڈ بھی کچھ بہتر نظر آتا ہے آپ کا. 18 اور 19 تھوڑا سا وریز ڈال رہی ہیں ریگارڈنگ کریئر اور فائنینسز. پاکستان میں تو سمجھ آتا ہے، باہر کے ملکوں میں میرے جو اوورسیز کلائنٹ ہیں ان کو کیا پریشر تنگ کر سکتا ہے. میرا خیال ہے اب آپ کو اپنے پاکستانی رشتہ داروں کی ایڈ بڑھانی پڑے گی،
کیونکہ آپ کے تھوڑے سے پیسے ان کی بہت سارے مسائل کو ختم کر کے جا سکتے ہیں، کیونکہ بہت برے حالات ہو رہے ہیں ہمارے ملک میں۔ خیر کام کرنا ہے، میں کیا آپ کو ڈاؤن کروں اور بری باتیں کر کے پریشان کروں، یہ تو میرا ریزولوشن ہے کہ نہیں، میں نے ایک امید کا کام ہی کرنا ہے لوگوں کے لیے۔ ہاں شوگر کوٹڈ طریقے سے میں وارننگ تو دیتی ہوں، لیکن بہرحال اوور آل جرنلی میرا کام ہے آپ کو بجھنے نہیں دینا، نہ خود کو ڈاؤن ہونے دینا۔ تو جی یہ ہے کہ 18 اور 19 میں جو ایک کرائسس ہے وہ ذرا تنگ کرتا ہے آپ کے فائنینشیل ایریا میں، مینج ضرور کیجیے گا۔ وہ جو ہے جمپ آیا ہماری، اس میں آپ کو فیل ہو گیا ہوگا، اب آپ لوگ بڑے سیانے ہو گئے ہیں۔ تو 18 اور 19 کا جو کرائسس ہے وہ آپ نے مینج کرنا ہے ریگارڈنگ فائنینشیل ایریا کے اندر جو ہے۔ باقی اب ستاروں کی جو بڑی گلیکسی کے اوپر ہم بات کرتے ہیں، جو ہمارے کینسیرین سٹوڈنٹس ہیں، ایک ستارہ یہاں پہ آیا تھا 19 فیبروری کو آپ کے اندر ایک جوت جگانے کے لیے، ایک لگن ڈالنے کے لیے جو ہے، لیکن دو ستاروں نے یہاں پہ نظر بٹو کا کام شروع کیا۔ ایک آیا 3 مارچ، دوسرا یہاں پہ آیا 8 مارچ سے۔ انہوں نے پھر آپ کی ڈائیورژن شروع کر دی، جس کی بنا پہ میں نے آپ کو بار بار وارننگ دی تھی کہ جو بھی کام کریں بس ویجیلنٹ ہو کے کریں۔ جی کینسیرینز، ہم اس جملے کو پھر میں ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ 18 اور 19 مارچ میں فائنینشلی آپ نے چیزوں کو پازیٹیولی ہینڈل کرنا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے کوئی کسی بھی قسم کا جو سٹریس ہے نا، وہ آپ کو تنگ کرنے کا اس کا امکان موجود ہے کہ وہ تنگ کر کے آپ کو جا سکتا ہے۔ اس کے بعد جب آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ جو آپ کے باقی ہاؤسز کو پڑھتے ہیں، تو جو ہمارے کینسیرین سٹوڈنٹس ہیں اور جو وہ کینسیرین جو کسی قسم کے مسائل میں پھنسے ہوئے تھے، عدالتی ہو گئے، کوئی پیپر ورک ہو گیا، کوئی لیگل بیٹل آپ کی ہو گئی، کوئی جو ہے کرائسس جو آپ کے کیریئر سے ریلیٹڈ جو بزنس میں کینسیرینز ہیں، تو 19 فیبروری کو ایک ستارے نے یہاں پہ پازیٹیو قدم رکھا، لیکن دو ستارے اڑچنے ڈالنے کے لیے کینسیرینز آ گئے۔ ایک آیا 3 مارچ، دوسرا 8 مارچ۔ لیکن یہ کر کیا رہا ہے کہ یہ صرف اس وقت میں آپ کو ایک احتیاط میں بار بار کہہ رہی تھی کینسیرینز، کہ 3 مارچ سے لے کے 3 مارچ سے لے کے 19 مارچ تک ایک تو جو ہمارے کینسیرین جو سٹوڈنٹس ہیں وہ بہت ویجیلنٹ رہیں۔ کسی قسم کا کوئی پیپر ورک سے ریلیٹڈ اگر کام ہے تو وہ بہت زیادہ ہوشیار ہو کے کرنا ہے، اس میں کوئی غلطی نہ موجود ہو۔ آپ نے کوئی پیپر ورک کرنا ہے، کوئی لیگل بیٹل ہے، کوئی ویزا اپلیکیشن ہے، کوئی آپ کا پیپر ورک سے ریلیٹڈ اگر کوئی کام ہے، تو یہ ستارہ جو 3 مارچ کو آیا، اس کا کام ہی یہ ہے کہ اس میں مسٹیکس یا غلطیاں کروائے۔ تو یہ ٹائم فریم جو خراب تھا وہ 3 مارچ سے شروع ہوتا ہے اور اسی ہفتے 19 مارچ پہ یہ ختم ہو جائے گا۔ تو ایک رولا تو آپ کی مک جائے گا اسی ویک کے اندر جو ہے۔ باقی اس وقت ماشاءاللہ اسٹوڈنٹس کے لیے ستارے میرے حساب سے تو بہتر چل رہے ہیں۔ جو کاروباری ہمارے کینسیرینز ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ اپرچونٹیز لے کے آئے۔ ہمارے وہ کینسیرینز جو جاب کے اندر ہیں ان کے لیے اللہ پروموشن کے حالات بنائے۔ ایک اچھی ساکھ آپ کی جو ہے وہ اس وقت جم سکتی ہے سال کے فرسٹ ہاف میں۔ کوئی شہرت کا آپ کے لیے سائن انڈیکیٹ ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کس کو کس چیز سے نواز دیں یہ تو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ایک جملہ پھاٹی ہو رہی ہے اگر اتنی شہرت لے سکتا ہے، تو یہ تو پھر کوئی بھی کسی کے پیڈسٹل پہ کوئی ایسی کامیابی آ سکتی ہے جو کہ اللہ کے حکم سے کامیابیاں بھی آتی ہیں، لیکن یہاں پہ آپ کو کیونکہ انفارم کرنا میرا فرض بنتا ہے کہ مواقع دستک دیتے ہیں، گریب کرنا آپ کا کام ہے۔ مالک نے کتنا نوازنا ہے، کن کب کہنی ہے اور کیا دینا ہے، یہ ان کا ڈومین ہے۔ ہم صرف نشاندہی کر سکتے ہیں کہ اس زون میں اپنی لک کو ٹرائی کیجئے۔ اس کے علاوہ 17 مارچ کے بعد سے ایک ٹائم اچھا شروع ہونے جا رہا ہے، جس کا میں نے پہلے آپ کو ذکر کر دیا، جو آپ کے کتنے ایریاز کی ریپیئر کرے گا۔
दुनियावी ख्वाहिशात से रिलेटेड मामलात, दोस्तियों से रिलेटेड मामलात, और जो है वो आपके जो मसाइल हैं, बच्चों से जो रिलेटेड वरीज़, वसवसे और कोई जो है, इन चीज़ों में आपके लिए वो एक पहला हवा का झोंका साबित होगा। 17 मार्च से शुरू होने वाला जो वक्त है वो यहाँ पे आपको ज़रा आसानियाँ देगा। दूसरा, मेंटल स्ट्रेस जो है, ये तो हम कब से इससे फाइट कर रहे थे। कैंसेरियंस को मैं बार बार कहती थी, कोई भी सवारी चला रहे हैं एहतियात से चलाएं। आपने कोई वो नहीं करना, ओवर स्पीडिंग नहीं करनी, और अपने हेलमेट या सीट बेल्ट का इस्तेमाल करें। सीढ़ियाँ उतरते चढ़ते हुए ध्यान करें, कोई हड्डियों की तोड़ फोड़ मेरे कैंसेरियंस को परेशान ना करे। तो जो वर्स्ट पार्ट था वो जनवरी की 20 से ख़त्म हो गया था, बट प्लैनेट इज़ देयर। तो जब तक ये निकल नहीं जाता, निकल जाएगा, अब आपकी जान छोड़ देगा, जान आपकी छोड़ देगा कैंसेरियंस डे जो है मार्च के 3rd वीक तक। तो आपको लगेगा यहाँ से किसी ने बोझ उठा लिया है, और नींदें भी बेहतर हो जाएंगी, और दिमाग की जो स्पीड इसने तेज़ की हुई थी वहाँ पे भी दिमाग को भी थोड़ा सा सुकून आएगा। तो आपके लिए जो बहार है वो यहाँ पे खुशगवारियत लाती हुई इंडिकेट करती है। कैंसेरियंस आपके करियर में फर्स्ट हाफ ब्लेसिंग दे सकता है। तो मैं इसलिए बार बार जो कैंसेरियंस आप लोगों को बकअप कर रही हूँ ना, और मैं क्योंकि यहाँ पे भी मुझे रिमाइंडर देना है कि जो अपने काम को बेहतर करना चाहते हैं, फेम की कोशिश है, या नए कारोबारी मौके ग्रैब करना चाहते हैं, जॉब में अपग्रेड होना चाहते हैं, अपनी साख को बेहतर करना चाहते हैं, इस वक्त साल का फर्स्ट हाफ फुल ऑफ ब्लेसिंग्स के साथ आपको यहाँ पे ज़रूर मेरा रब आपको नवाज के जाएंगे इंशाल्लाह। ये थे जी हमारे ज़ोन ए के 4 सितारे, और अब हम चलते हैं अपने ज़ोन बी की तरफ, और हमारे साथ रहने की दरख्वास्त, हमारी पुरानी वही रवायत हम बरकरार रखेंगे। आप कहीं नहीं जाएंगे, ब्रेक के बाद अब हमारे साथ ही रहिएगा, क्योंकि मिलते हैं ज़ोन बी के 4 सितारों के साथ। आपके प्यारों के सितारे उसके अंदर है, उनको भी जानिए, पढ़िए, परखिए, उनके लिए भी सदका जारिया बनिए उनकी मदद करके। तो होती है मुलाकात आप लोगों से ज़ोन बी में। थैंक यू।